बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, एक ऐसा अजाब जिसने 3 बड़े शहरों को निस्तो नाबूद कर दिया। उस अजाब के दौरान ऐसा क्या हुआ कि एक औरत पत्थर के मुजस्समे में तब्दील हो गई। कहने का मतलब है कि वो मूर्ति बन गई। वो औरत कौन थी और उसने ऐसा क्या गुनाह किया था कि क़यामत तक के लिए लोगों के लिए इबरत का निशान बन गई। इस वीडियो में हम हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी के पत्थर बनने के इबरतनाक वाक़ये को जानेंगे। कौम लूत तारीख़ की एक ऐसी कौम है जिन्होंने गुनाह का एक नया तरीक़ा ईजाद किया था। यानी एक कौम के मर्द मर्दों से जिनसी ताल्लुक़ात बनाया करते थे, यानी जिस्मानी ताल्लुक़ात बनाया करते थे, अपनी ख्वाहिश पूरी करते। लिहाजा अल्लाह ताला ने उन्हें इस गुनाह अजीम को छोड़कर सही राह पर लाने के लिए अपने पैगंबर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को उन इलाक़ों में भेजा जिसे तारीख़ में सुदूम कहा जाता है। हज़रत लूत ने अपनी कौम को अल्लाह के अजाब से डराया और बहुत समझाया कि ये बदफेली और एक अजीम गुनाह है। अल्लाह ने तुम्हारे लिए औरतों को पैदा फरमाया है, लिहाजा अपनी ख्वाहिशात को हलाल तरीक़े से पूरी करो और इस गंदगी से तौबा कर लो। लेकिन उनकी कौम ने हज़रत लूत के दावत को ठुकरा दिया और ये कह दिया कि अगर तुम्हारा रब हम पर अजाब लाने वाला है तो हम तैयार हैं, तुम अपने रब से अजाब का मुतालबा कर दो। लिहाजा अनकरीब अल्लाह का अजाब उन पर कहर बनकर नाजिल होने वाला था। हुआ यूं कि अल्लाह के 3 फरिश्ते इंसानी शक्ल में सुदूम की तरफ रवाना किए, जो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के घर आए और ये दरख्वास्त की कि हम मुसाफिर हैं और आज रात आपके घर ठहरना चाहते हैं। हज़रत लूत परेशान हुए क्योंकि अगर उन मुसाफिरों को सुदूम का कोई शख्स देख लेता तो वो इन खूबसूरत जवानों को पकड़ लेता, क्योंकि ये बदकार कौम सुदूम से गुजरने वाले मुसाफिरों को भी नहीं छोड़ते थे और अगर कोई राहगीर उस इलाके से गुजरता तो वो उन्हें पकड़कर उनसे जबरन बदफेली किया करते थे। लूत अलैहिस्सलाम जानते थे कि उन मेहमानों को सुदूम के लोगों से बचाना बहुत मुश्किल है। उसके बावजूद आपने उन नौजवानों को अपने घर में पनाह दी। हज़रत लूत की बीवी ने जब देखा कि घर में खूबसूरत नौजवान मेहमान बनकर ठहरे हैं तो उसके दिल में ये शरारत सूझी कि क्यों ना मैं सुदूम के लोगों को जाकर ख़बर दे दूं कि लूत के घर खूबसूरत लड़के आए हुए हैं और फिर वो लोग उन्हें पकड़ लें। दरअसल हज़रत लूत की बीवी अब तक आप पर ईमान ना लाई थी। वो काफिर व मुनाफिका थी और अपने कौम में होने वाले तमाम तर बुरे काम की हिमायत करती थी। इमाम कुर्तुबी के मुताबिक लूत अलैहिस्सलाम की बीवी का नाम वाइला या वालिया था। वो खुद एक मुअज्जिज़ ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाली औरत थी। इंजील मुक़द्दस के बाब पैदाइश में हज़रत लूत की बीवी का जिक्र मौजूद है, लेकिन वहाँ उसका नाम मौजूद नहीं, जबकि यहूदी लिटरेचर में उसका नाम एडो या एदित लिखा गया है। लिहाजा जब वाइला को ये पता चला कि ये खूबसूरत नौजवान आज रात हमारे घर मेहमान ठहरने वाले हैं तो वो फ़ौरन सुदूम के शदीद तरीन लोगों के पास गई और कहा कि तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? 3 खूबसूरत नौजवान लड़के मेरे शौहर लूत के यहाँ मेहमान बनकर ठहरे हैं। वो आज रात मेरे घर में ही रहेंगे। वो बहुत खूबसूरत और पुरकशिश चेहरे वाले लड़के हैं। तुम लोगों को ज़रूर उन्हें जाकर देखना चाहिए। ये सुनना था कि उन फहश काम करने वाले लोगों पर शैतान सवार हो गया और वो दौड़ते हुए हज़रत लूत के घर की तरफ भागने लगे। कुछ देर बाद हज़रत लूत के घर के बाहर एक भीड़ लगा हुआ था। लोगों ने उनके घर को घेर रखा था और उन लड़कों के साथ बदफेली के इरादे से दीवार पर चढ़ने लगे थे। कुछ लोग दरवाजे तोड़ने की कोशिश कर रहे थे। वो नौजवान लड़के जो दरअसल मुक़द्दस फरिश्ते जिब्राइल, इसराफील और मीकाईल अलैहिस्सलाम थे, उन्होंने हज़रत लूत से कहा कि आप फ़िक्र न करें, हम अल्लाह की तरफ से भेजे हुए फ़रिश्ते हैं। उन बदकारों पर जल्द ही अजाब आने वाला है। आप अपने अहलो अयाल को लेकर इस बस्ती से निकल जाएं। रात ख़त्म होने से पहले आपको इन बस्तियों से निकलना होगा और निकलते वक्त कोई शख्स भी पीछे मुड़कर ना देखें, वरना वो भी अजाब में गिरफ्तार हो जाएंगे। लिहाजा हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने ऐसा ही किया। आपने अपनी 2 बेटियों और बीवी वाइला को साथ लिया और बस्ती से निकल गए। आसमान सुर्ख हो रहा था। आसमान से पत्थर के मय बरस रहे थे। गरजने की ऐसी डरावनी आवाज़ आ रही थी कि हर मखलूक कांप उठी।
اس دوران حضرت لوط علیہ السلام اپنی بیوی، بیٹیوں اور ان فرشتوں کے ساتھ جلدی جلدی قدم بڑھا رہے تھے، اور چلتے وقت ان کی نظریں غضب الہی کے ڈر سے نیچے جھکی ہوئی تھی۔ اچانک پتھر اور آگ کا ایک بڑا پتھر سدوم کے شہر کے بیچوں بیچ گرا، جس سے بہت خوفناک آواز آئی۔ لہٰذا حضرت لوط کی منافقہ بیوی وائلا، جو اپنی قوم کے بدکاروں سے محبت رکھتی تھی، اس نے پیچھے مڑ کر دیکھا اور کہا، ہائے رے میری قوم! اس پر اللہ کے عذاب کا ایک پتھر اس کے اوپر گر پڑا، اور وہ بھی ہلاک ہو کر اسی جگہ بت بن گئی۔ آخر لوط علیہ السلام کی بیوی وائلا نے پیچھے مڑ کر کیوں دیکھا تھا؟ ایسی کیا چیز تھی جو اسے پیچھے مڑنے پر مجبور کر رہی تھی؟ دراصل وائلا کے دل میں دنیا کی محبت بسی ہوئی تھی۔ وہ اپنا گھر، مال و دولت اور لوگوں کو پیچھے مڑ کر آگے بڑھ رہی تھی۔ لہٰذا جب یہ سب تباہ ہو رہا تھا تو اس وقت اس سے رہا نہ گیا اور اس نے پیچھے مڑ کر دیکھ لیا۔ انجیل کے کتاب لوکا کے مطابق جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا وقت قریب آیا، یعنی آسمان پر اٹھائے جانے سے پہلے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے حواریوں کو بہت ساری نصیحتیں کی تھی۔ اس دوران آپ نے فرمایا تھا کہ لوط کی بیوی کو یاد رکھو۔ حضرت عیسیٰ نے لوط کی بیوی کو یاد رکھنے کی نصیحت کیوں کی تھی؟ دراصل ایک طرف حضرت لوط اور نوح علیہ السلام کی بیوی تھی، جو پیغمبروں کی بیوی ہونے کے باوجود کفر میں مبتلا رہی، وہیں دوسری طرف فرعون کی بیوی ہے، جنہوں نے خدائی کے دعوے دار کے محل میں رہنے کے باوجود لا شریک معبود پر ایمان لا کر نجات حاصل کیا۔ لہٰذا اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا، اللہ تعالیٰ کافروں کے لیے نوح اور لوط کی بیویوں کو بطور مثال پیش کرتا ہے۔ وہ دونوں ہمارے بندوں میں سے دو صالح بندوں کے نگاہ میں تھیں، مگر انہوں نے اپنی شوہروں سے خیانت کی تو وہ اللہ کے مقابلہ میں ان دونوں کے کچھ کام نہ آ سکے، اور دونوں عورتوں سے کہہ دیا گیا کہ جہنم میں داخل ہونے والوں کے ساتھ داخل ہو جاؤ۔ اہل ایمان کے معاملے میں اللہ فرعون کی بیوی کی مثال پیش کرتا ہے، جب اس نے دعا کی کہ اے میرے رب، میرے لیے اپنے یہاں جنت میں ایک گھر بنا دے، مجھے فرعون اور اس کے عمل سے بچا اور ظالم قوم سے مجھے نجات عطا فرما۔ آج اسرائیل اور اردن کے درمیان ایک ویران علاقہ پایا جاتا ہے۔ محققین کے مطابق یہ وہی جگہ ہے جہاں زمانۂ قدیم میں 3 بڑے شہر آباد تھے، جن کے نام سدوم، عمورہ اور زگر تھے۔ یہی قوم لوط کا مسکن تھا۔ آج سدوم کے علاقے میں انسانی زندگی کا تصور بھی نہیں کی جا سکتی۔ یہاں مٹی برباد ہو چکی ہے، وہاں نہ پیڑ پودے لگائے جا سکتے ہیں اور نہ ہی کھیتی کی جا سکتی ہے، یہاں تک کہ پینے لائق پانی بھی موجود نہیں۔ کچھ سال پہلے اسرائیلی ریسرچرز کے بحر مردار کے پاس ایک لمبے پتھر کا کھمبا دریافت کیا، جو دیکھنے میں تقریباً ایک انسان کی طرح لگتا ہے۔ دراصل یہ لوط علیہ السلام کی بیوی وائلا کا مجسمہ ہے۔ یہ مجسمہ آج اردن کے ماؤنٹ سودوم نامی اس پہاڑی پر موجود ہے، جو نہ صرف ایک حیران کن کھمبا ہے بلکہ دنیا کے ہر شخص کے لیے نشان عبرت ہے۔ حضرت لوط کی بیوی کے اس واقعے میں ہمارے لیے ایک عظیم پیغام ہے۔ دراصل آج ہمیں خود اپنے آپ سے پوچھنا چاہیے کہ کیا ہم واقعی اللہ پر مضبوطی سے ایمان رکھنے والے اور اس کے احکام پر عمل پیرا ہیں؟ کیا ہم کہیں حضرت لوط کی بیوی جیسے تو نہیں، جو سب کچھ جاننے کے باوجود خدا سے دور ہے؟ وائلا کو یہ پتا تھا کہ وہ مہمان خدا کے فرشتے ہیں اور یہ عذاب خدائے برحق کی طرف سے ہے، اس کے باوجود وہ اپنے دل سے دنیا کی محبت کو نہ نکال سکی، اور اس کا انجام یہ ہوا کہ وہ ایک پتھر کی بن گئی۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم ظاہری طور پر مسلمان ہوں لیکن ہمارا دل خدا سے دور ہو گیا ہو؟ تو دوستو، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ دوستو، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔